अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। व्यूअर्स, आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करूँगी 3 वो वजूहात जिसकी वजह से इंसान जो है ना वो ज़िंदगी में नाकाम हो जाता है। दुनिया में कामयाबी की तो हज़ार रीज़न्स होती हैं, हज़ारों वजूहात हो सकती हैं, लेकिन नाकामी की हमारे पास सिर्फ 3 ही रीज़न्स हैं। तो वो मैं आज इस वीडियो में डिस्कस करूँगी। पहली वजह यह है कि गलत वक्त पर कोई बड़ा फ़ैसला कर लेना। ओके, फॉर एग्ज़ाम्पल सर्दियों में बर्फ़ की दुकान खोल लेना। ओबियसली अगर आप सर्दियों में बर्फ़ बेचने बैठ जाओ तो फिर कोई भी आपकी बर्फ़ नहीं देगा, यानी कि आपकी जो चीज़ है वो सेल आउट नहीं होगी और आपका जो डिसीजन था एक बिज़नेस करने का सर्दियों में, तो वो जो है ना स्पॉयल हो जाएगा, वो जो है ना बर्बाद हो जाएगा और आपको नुकसान हो जाएगा। तो आपने एक गलत सीज़न में गलत कारोबार स्टार्ट करने का फ़ैसला किया जिसकी वजह से आपको नुकसान का सामना करना पड़ा। बिल्कुल ऐसे ही इंसान गलत वक्त पर गलत फ़ैसले कर लेता है और उसकी वजह से फिर इंसान को फर्दर नाकामी का सामना करना पड़ता है। इंसान को ज़िंदगी में कदम कदम पर मुख्तलिफ़ फ़ैसले करने पड़ते हैं, छोटे या फिर बड़े, ठीक है। लेकिन अगर वो फ़ैसले गलत हुए तो फिर इंसान को उनके जो नताइज होते हैं वो भुगतना पड़ते हैं, और अगर वो फ़ैसले सही हुए तो वेल एंड गुड। ओके, तो ठीक और गलत फ़ैसले कब, कैसे और क्यों करने हैं, इसका फ़ैसला करना या इसका तयन करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, थोड़ा मुश्किल है। मगर इस वीडियो में मैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स जो है ना इस किस्म की शेयर करूँगी जिसकी मदद से किसी हद तक इंसान जो है ना वो दुरुस्त फ़ैसले कर सकता है। किसी हद तक क्या, 95% जो है ना आप करेक्ट फ़ैसले जो है ना कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने ये जानना है कि आपके इर्द गिर्द के लोग किस तरह के हैं, कम्युनिटी कैसी है। अगर आपके इर्द गिर्द के लोग लॉयल हैं, वफ़ादार हैं और आप उनको लेकर कोई डिसीजन ले रहे हैं या कोई फ़ैसला कर रहे हैं तो फिर तो आपका फ़ैसला दुरुस्त होगा। लेकिन अगर आपकी जजमेंट ही गलत है और आप अपने इर्द गिर्द के लोगों को नहीं समझ रहे कि असल में वो हैं किस किस्म के, आपके इर्द गिर्द के लोगों को लेकर आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत कम है, आपकी जो समझ का लेवल है या जो उनको जज करने का लेवल है वो कम है, तो फिर आपको थोड़ा सा मुहतात रहना पड़ेगा। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमारे इर्द गिर्द हमारा बनने की कोशिश तो करते हैं लेकिन वो हमारे अंदर से होते नहीं हैं, ठीक है। वो सॉरी वो चुगलखोर होते हैं, लगाई बुझाई में वो माहिर होते हैं। वो हमारी बात को लेकर दूसरे तक पहुंचा देते हैं और दूसरी की बात को हमारे तक ले आते हैं, और वो डिस्प्ले ऐसे करते हैं, शो ऐसे करते हैं जैसे कि वो हमारे मोहसिन हैं, हमारे दोस्त हैं, हमारे अज़ीज़ हैं, हालांकि वो ऐसे होते नहीं हैं। और जब वो इस तरह का बिहेवियर डिस्प्ले करते हैं तो हम बड़ी आसानी से बेवकूफ़ बन जाते हैं और हम उनके शुक्रगुज़ार होते हैं और हम फिर उनको पनिश करने की बजाय उन पे मज़ीद भरोसा करते हैं, ठीक है। तो ये सादगी भी जो है ना हमारे लिए एक डिफ़िकल्टीज़ क्रिएट करती है दुरुस्त फ़ैसले करने में। फ़रिश्ता समझकर जो है ना हम उस चुगलखोर इंसान पर भरोसा कर लेते हैं, हालांकि हम यहाँ पे एक बहुत बड़ी गलती कर रहे होते हैं। ओके, किसी भी काम को, किसी भी फ़ैसले को बिला तहकीक सरअंजाम ना दें, ठीक है। जब तक आप ख़ुद की तहकीक ना कर लें, जब तक आप ख़ुद और चीज़ों को गौर से एनालाइज़ ना कर लें, तब तक आप किसी फ़ाइनल डिसीजन की तरफ ना जाएं। इंसान अपनी कम इल्मी, सादगी और जहालत की वजह से जो है ना बहुत सारे गलत फ़ैसले कर बैठता है, और बाज़ औक़ात तो इंसान अपनी जल्दबाज़ी की वजह से भी फ़ैसलों को जो है ना वो गलत कर देता है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके मिजाज में एक ठहराव हो, एक सब्र हो, एक बैलेंस हो, और आप बिला तहकीक कोई भी फ़ैसला ना करें। और एक और चीज़ जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है किसी भी डिसीजन में, वो ये है कि आप ब्लेम गेम ना खेलें, ठीक है। जब भी कोई डिसीजन गलत हो आप ज़िम्मेदारी लें, आप रिस्पॉन्सिबल बने,
پھر آپ جو ہے نا خود کو کریکٹ کریں، تبھی آپ آگے جا کر مستقبل میں مزید بہتر فیصلے کر سکیں گے۔ لیکن اگر آپ بلیم گیم کھیلیں گے، آپ اپنے غلط فیصلوں کی ذمہ داری خود نہیں لیں گے، تب زندگی میں آگے جا کر آپ جو ہے نا صحیح فیصلے نہیں کر پائیں گے، آپ کے لیے پرابلمس کریٹ ہوں گی۔ تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ نے جو ہے نا ذمہ داری لینی ہے۔ جب آپ ذمہ داری لیں گے تبھی تو آپ سیکھ پائیں گے، تبھی تو آپ تجزیہ کر سکیں گے، تبھی تو آپ کی انڈرسٹینڈنگ کا لیول جو ہے نا وہ انکریز ہوگا۔ اوکے، ناکامی کی دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ جو ہے نا کامیابی سے ذرا پہلے یاجوج ماجوج کی طرح جو ہے نا کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں، یعنی کہ آپ کامیابی کے بالکل قریب ہی ہیں، لیکن آپ کے حوصلے پست ہو جاتے ہیں، آپ مایوس ہو جاتے ہیں، آپ تھک جاتے ہیں اور آپ جو ہے نا کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں، حالانکہ کامیابی حاصل کرنے کے بڑے قریب ہی ہوتے ہیں، آپ اپنے ٹارگیٹس اچیو کرنے ہی والے ہوتے ہیں، لیکن آپ مایوس ہو کر جو ہے نا اپنا کام چھوڑ دیتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ نے جو ہے نا کچھ باتوں پر فوکس کرنا ہے کہ آپ نے اپنے کام کے تسلسل کو نہیں توڑنا، بھلے آپ روزانہ کی بنیاد پر تھوڑا تھوڑا کام کریں، لیکن اس تسلسل کو آپ نے ٹوٹنے نہیں دینا۔ دوسری چیز، آپ نے مایوس نہیں ہونا، مایوسی کفر ہے، اگر آپ مایوس ہو گئے تو کبھی بھی منزل تک نہیں پہنچ پائیں گے، تو آپ نے مایوس نہیں ہونا۔ تو تیسری چیز، آپ نے جو ہے نا مستقل مزاج رہنا ہے، آپ نے جو ہے نا اپنے ٹارگٹ کو لے کے، اپنے گولز کو لے کر، اپنے ڈریمز کو لے کر مستقل مزاج رہنا ہے، مسلسل ان پر کام کرنا ہے، تھوڑا ہی صحیح لیکن کام ضرور کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور چوتھی چیز، آپ نے اپنے گولز کو، اپنے ڈریمز کو لے کر جو ہے نا آپ کو پر اعتماد ہونا ہے، آپ کو خود پر بھروسہ ہونا چاہیے کہ آپ نے جو خواب دیکھے ہیں، آپ نے جو ڈیزائرڈ گولز اپنے دماغ میں سوچے ہوئے ہیں، وہ آپ اچیو کر سکتے ہیں، آپ میں اتنی ایبیلٹی ہے، آپ میں اتنا ٹیلنٹ ہے کہ وہ سارے خواب آپ پورے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے ٹائم دینا ہے، آپ نے مستقل مزاج رہنا ہے، آپ نے مایوس نہیں ہونا، آپ نے جو ہے نا خود پر بھروسہ رکھنا ہے۔ تو یہ تمام فیکٹرز جو ہے نا آپ کو آپ کی منزل تک پہنچا دیں گے انشاءاللہ۔ ناکامی کی تیسری وجہ یہ ہے کہ بے شمار لوگوں کو آپ کے کام میں جو ہے نا بے شمار لوگ جو ہے نا وہ انوالو ہوتے ہیں، ان کی انوالومنٹ ہوتی ہے آپ کے کام میں۔ بے شمار لوگ یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے کون سا ڈیسیجن کس وقت لینا ہے، یا پھر اگر آپ ڈیسیجنس لے بھی رہے ہوتے ہیں تو وہ آپ کے ڈیسیجن میں یا آپ کے راستے میں ہرڈلز کریٹ کرتے ہیں تاکہ آپ زندگی میں آگے نہ بڑھ پائیں، یا پھر وہ ڈیزائرڈ گولز جو آپ نے سیٹ کیے ہیں وہ اچیو نہ کر سکے۔ تو یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے ناکامی کی کہ آپ کے راستے میں یا آپ کے فیصلوں میں بہت سارے لوگوں کی انوالومنٹ ہوتی ہے، بائی فورس بھی ہوتی ہے، انٹینشنلی بھی ہوتی ہے اور ان انٹینشنلی بھی ہوتی ہے۔ تو یہ آپ نے اس پر توجہ دینی ہے کہ کون کون سا انسان آپ کے کام میں انوالو ہو سکتا ہے اور کون کون سا انسان آپ کے فیصلوں میں انوالو نہیں ہو سکتا۔ ہر انسان آپ کے ساتھ لائل نہیں ہے، اور نہ ہی ہر انسان کو یہ پتہ ہے کہ آپ کے اندر کیا کیا ایبیلٹیز ہیں، آپ کے اندر کیا کیا ٹیلنٹ ہے، آپ کیا کیا کر سکتے ہیں۔ تو یہ 3 ریزنز جو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں، اگر آپ نے ان کو جو ہے نا کنٹرول کر لیا تو آپ زندگی میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن اگر آپ ان کو کنٹرول نہیں کر سکے تو آپ کی زندگی میں بے شمار ہرڈلز کریٹ ہو جائیں گی، آپ اپنی زندگی میں وہ ڈیزائرڈ گولز نہیں اچیو کر سکیں گے جو آپ نے سوچے ہوئے ہیں۔ ویورز، اس چھوٹی سی ویڈیو میں آپ کو اگر کچھ پازیٹیو سیکھنے کو ملا ہے تو ویڈیو لائک ضرور کر دیجئے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا، چینل پر اگر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔